4 अप्रैल की मुनासिबत से मजमून का उन्वान है जिंदा है भुट्टो जिंदा है। 4 अप्रैल के उभरते सूरज की किरणें गढ़ी खुदाबख्श के दर दीवार को मजीद उदास कर देती हैं। आज के दिन पाकिस्तान के शहरों, गोठों और कचड़ियों में रहने वाले गमज़दा अफराद को यूं लगता है गोया उनके आंगन में सेंट्रल जेल रावलपिंडी से आई वो मैयत रखी है जिसे देखकर उन्हें अपने बेयारो मददगार होने का दुख खा गया था। वो उस आवाज़ को याद करते हैं जिसने कहा था कि मैं हर उस गरीब के घर में रहता हूँ जिसकी छत बारिश में टपकती है। ये पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की आवाज़ थी जिसे कातिल ने 4 अप्रैल 1979 की बदबख्त रात के अंधेरे में बावर्दी पहरेदारों की निगरानी में दफन करवाने ये सोचकर भेजा था कि इस पहर रात पर रोने वाला कोई न होगा। कातिल को मालूम न था कि उसने गूंगी जमीन में वो जबान रख दी है जिसे मौत के बाद और ऊंचा बोलना था। वो जिसने उसको लहद में रख के लहद के मुंह पे चटान रख दी, वो याद रखे कि उसने गूंगी जमीन के मुंह में जबान रख दी। अशरे गुजर जाने के बावजूद अब तक उस अंधेरी रात का मातम जारी है। आज भी 4 अप्रैल की कयामत को याद करके अहले दिल का सीना गम की शिद्दत से फटा जाता है और आंख से बहते आंसू थम कर नहीं देते कि आज उन्होंने उस इंसान को हमेशा के लिए खो दिया था जिसका दिल उनके लिए धड़कता था। मोहब्बत का आसमां भुट्टो गरीब किसानों, मजदूरों और मेहनत कश तबके का हीरो बनकर सामने आया, बेआवाज़ों की सदा बनकर उभरा और काफिला जमहूर का मीरे कारवां बनकर चला। अपने मुल्क के मजलूम और महकूम अवाम के लिए कुछ कर गुजारने का अज़्म लिए एक ज़हीन और फतीन सियासतदान बेरहम साम्राज्यी कुव्वतों की भयानक मनसूबाबंदी का शिकार हो गया था। 20वीं सदी का सोशल डेमोक्रेट जुल्फ़िकार अली भुट्टो सिर्फ सियासतदान होता तो यूं अपने पहरेदारों के हाथों न मारा जाता। ओरियाना फ्लाची को इंटरव्यू देते हुए भुट्टो ने कहा था कि सियासत करने को आदमी के सीने में शायरी की लगन ज़रूरी है। वो शायर था, बागी और इनकलाबी था और सच्चे इनकलाबी मक्कारी और धोखेबाजी की रूह से वाकिफ नहीं होते। वो दमादम मस्त कलंदर करने के लिए पैदा होते हैं। उनके वजूद के गिर्द एक तिलस्सम होता है, वही जादू, वो हाला जो भुट्टो के गिर्द था कि सारी खुदाई 2 हिस्सों में मुनकसिम हो गई। एक वो जो उसकी मौत की खबर सुनकर खुद को मार गए थे और दूसरे वो जो मिठाइयाँ तकसीम करते थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जब 2 लख्त पाकिस्तान का इक़्तिदार संभाला, पाकिस्तान का 5000 मुरब्बा मील रकबा और 92,000 फौजी हिंदुस्तान के कब्जे में थे। उन्होंने अपनी कामयाब खारजा पॉलिसी और मुज़ाकरात के ज़रिए न सिर्फ कैद फौजियों को रिहा करवाया बल्कि पाकिस्तान का हज़ारों मुरब्बा मील रकबा भी भारत के कब्ज़े से वागुज़ार करवाया। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडा पर ले आए, चीन से मजबूत इक़्तिसादी और सक़ाफ़ती ताल्लुकात का आगाज़ किया, लाहौर में इस्लामी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करवाकर तमाम इस्लामी ममालिक के सरबराहान को मुत्तहिद किया। इस्लामी ममालिक में गरीब मजदूरों को मुलाजिमतों के इजाज़तनामे जारी करवाए, पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे पर एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत देने के लिए मुतफ़िका आइन बनाया, शनाख्ती कार्ड का इजरा किया, बेशुमार तरक्याती मंसूबों का आगाज़ किया और पाकिस्तान में अवामी शऊर की बेदारी के लिए सोशलिस्ट जमहूरियत के एक सुनहरी दौर का आगाज़ किया। भुट्टो के जराइम की तफसीलात बहुत ज़्यादा हैं, मगर पाकिस्तान को पड़ोसियों की जारियत से महफूज रखने के लिए चीन से ताल्लुकात बेहतर करना, इस्लामी ममालिक को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करना और उन्हें तेल की ताकत का एहसास दिलाना, पाकिस्तान के मजलूम अवाम को उनके हुकूक दिलाने की जदोजहद करना, एक इनकलाबी मंशूर के ज़रिए मुल्क की किस्मत बदलने के ख्वाब देखना और एटमी प्रोग्राम पर समझौता ना करना उसके संगीन तरीन जराइम हैं, जिसकी पादाश में अमेरिका ने पाकिस्तानी फ़ौज के आर्मी चीफ के ज़रिए मार्शल लॉ लगवा कर उसे कत्ल के एक भौंडे केस में मुलविस करके फांसी दिलवा दी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर तनकीद करने वाले उजरती कालम निगार जब उसे अपने मुतय्यन करदा तसव्वुराती सियासी पैमाने में फ़िट करने की कोशिश करते हैं तो मायूस होते हैं।
آپ اگر بھٹو کا موازنہ سیاسی ضرورت کے تحت بنائے گئے سیاسی مہروں کے ساتھ کریں گے تو یہ ناانصافی ہوگی۔ اس دنیا کے وہ تمام انقلابی فلسفی دانا اور حق گو جنہوں نے موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جرأت اظہار کا عملی مظاہرہ کیا، بھٹو ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ آپ ذوالفقار علی بھٹو کو سقراط اور حسین بن علی بن ابی طالب کی جرأت انکار کی کسوٹی پر پرکھیے، جس میں وہ سربلند و سرفراز ہے۔ کیا حسین بن علی کے لیے یزید کی بیعت کرنا اور اپنا خاندان بچا کر براعت حاصل کرنا مشکل تھا؟ کیا سقراط کے لیے ممکن نہ تھا کہ وہ ہیملاک پینے کے بجائے بنواس لے کر کچھ سال اور جی لیتا؟ لیکن اس نے صدیوں کی زندگی کا چناؤ کیا۔ بالکل ایسے ہی بھٹو کے لیے بھی زندہ رہنے کے راستے کھلے تھے، مگر پھر آنے والے زمانوں میں مارکہ حق و باطل میں ظالم اور مظلوم، حق و باطل اور سچ اور جھوٹ کے درمیان امتیاز کے ذکر پر اس کا نام بھی نہ ہوتا داستانوں میں۔ وہ بھی معافی نامہ لکھ کر اپنا ملک چھوڑ کر کسی ملک میں پناہ لینے چلا جاتا، لیکن اس نے کال کوٹھڑی سے بھی یہ پیغام بھیجا کہ میں اس مٹی کی پیدائش ہوں اور اسی مٹی میں دفن ہونا پسند کروں گا، اور یہ کہ اگر مجھے پاکستان کی خاطر اپنے بچوں کی قربانی دینا پڑی تو میں اس سے بھی دریغ نہیں کروں گا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس نے جو کہا وہ کر دکھایا۔ آپ اس بات پر غور کریں کہ اس نے اپنے قاتل سے رحم کی اپیل نہ کی۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس نے جو کہا وہ کر دکھایا۔ آپ اس بات پر غور کریں کہ اس نے اپنے قاتل سے رحم کی اپیل نہ کی۔ آپ اس کے عزم و حوصلے کی داد دیں کہ وہ کس شان سے مقتل کو گیا اور داستان وفا رقم کی۔ اگر آپ بھٹو کی عظمت، اس کی سچائی، اس کی عوام سے بے لوث محبت اور پاکستان کے لیے اس کی عظیم خدمات اور اس ملک کی خاطر اپنی اولاد تک کو قربان کرنے کے بے مثال جذبے اور غیر معمولی قربانی کو معمولی گردانتے ہوئے اس کی بشری خامیوں کو تلاش کر کے اس کی عظمت کو کم کرنے کی کوشش کریں گے، تب بھی آپ کی یہ محنت عوام کو اپنے محبوب لیڈر سے گمراہ کرنے کی ایک بھدی کوشش سے زیادہ کچھ نہ ہوگی۔ اور آپ کی اس کوشش میں اگر کچھ لوگ آپ کا ساتھ دیں گے تب بھی آپ کی کاوشیں جنرل ضیاء کی ہم نوائی سے بڑھ کر کچھ نہ ہوں گی، جس نے بدنام زمانہ جرنیلوں اور میڈیا مافیا کے ذریعے بھٹو صاحب کے خلاف کرتا سے ابیز تیار کیا، مگر اپنی تمام تر طاقت اور بھٹو دشمنی کی انتہا کے باوجود بھٹو پر کرپشن کا داغ نہ لگا سکے۔ بھٹو کی سیاسی اور سوشلسٹ جدوجہد اور ثابت قدمی کا مطالعہ کرنے کے بعد اس سے محبت نہیں، عشق ہو جاتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ یہ راستہ شہر مقتل کو جاتا ہے۔ ملا ملٹری الائنس اور میڈیا مافیا اس کے خون کے پیاسے ہیں۔ ایجنسیوں کے ہاتھوں میں کھیلنے والے وڈیرے اور جاگیردار سیاستدان اسے زندہ دیکھنا نہیں چاہتے۔ جس نے گھٹنوں پر کاغذ رکھ کر اپنی زندگی کے آخری صفحات لکھے تھے کہ اسے معلوم تھا کہ اسے کل کی صبح دیکھنی نصیب نہ ہوگی، مگر ایسے عالم میں بھی اسے پختہ یقین تھا کہ وہ تاریخ اور دلوں میں زندہ رہے گا۔ اس نے اپنے تمام تر کارنامے ایک طرف رکھے اور کہا کہ میں نے اس ملک کے گونگے عوام کو زبان دی، انہیں سوچنا سکھایا، انہیں ظالموں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولنا سکھایا، اور یہ کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ اس نہتی عوام نے جیلوں میں، دارالرسم پر، ٹکٹکیوں پر، شہروں اور دیہاتوں میں عشق بھٹو کی تاریخ رقم کی اور اسے قائد عوام بنا دیا۔ فوجی ڈکٹیٹر کی بدترین آمریت کے شکار عوام سولی چڑھے، کوڑے کھائے، تکلیفیں اور ایذائیں سہیں، خود کو نذر آتش کیا، مگر ہر ظلم کا جواب جیے بھٹو کے نعرے سے دیا۔ یہ حقیقت ہے کہ بھٹو آج بھی قبر سے راج کر رہا ہے۔ وہ تاریخ انسانی کے ان چند یادگار کرداروں میں سے ایک ہے، موت جن کا کچھ نہیں بگاڑ سکی۔ یہی وجہ ہے کہ جسمانی موت کے 41 سال بعد آج بھی وہ پاکستان کے غریب عوام کے لیے امید، حوصلے اور جرأت کا استعارہ ہے۔ ان کے گھروں کی پلستر ادھڑی دیواروں پر دمکتی پیشانی اور چمکتی آنکھوں والے بھٹو کی تصویر محبت اور وفا کی علامت بن کر نقش ہے۔
عوام اور تاریخ کا ہیرو بھٹو ہے، جبکہ ضیاء اور اس کے حوالی تاریخ کے کوڑے دان کا رزق ہوئے۔ حسن مشتبہ نے جیالوں کو 72واں فرقہ قرار دیا ہے، جن کے خون میں بھٹو کا عشق رقصاں ہے، جن کے دلوں میں محبتوں کا ولی بھٹو زندہ ہے۔ اسی لیے ہر سال جب بھی 4 اپریل کی شام غریباں نم آنکھوں اور اداس آنگنوں میں اترتی ہے، عوام کا سمندر بول اٹھتا ہے، زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے۔